बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सूरत हाल इस वक्त निहायत गैर मामूली है। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी मामला वो तब चीज़ें तो चल रही हैं, इलेक्शन का दौर है, लेकिन ईरान के साथ मामला सीरियसनेस को छू चुका है। तो अगर कोई ये कहे कि नहीं भाई कोई ऐसी बात नहीं है, तो ये कहना गलत होगा। ठीक है जी। और फॉलो अप बहुत हैवी दिया पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की फौज ने, और वो पाकिस्तान की फौज ने मायूस नहीं किया, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों ने मायूस नहीं किया, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक डिप्लॉयमेंट ने मायूस नहीं किया, और ये बनता भी था। और पाकिस्तान ने पूरा ईरान को टाइम दिया 2 दिन का, और उनको सोचने का टाइम दिया। हमारी कोशिश थी कि भाई वो माजरत करें, माफ़ी मांगे, हमसे गलत काम हुआ, हमें ये नहीं करना चाहिए था, या मिस्टेक थी। ब्रदर इस्लामी मुल्क है, हमारी कोई ऐसी कोई दुश्मनी भी नहीं है, हमने कभी भी ऐसे कोई महाज़ जंग भी उनके साथ नहीं खोला। मुआहदे भी हमारे 2013 के उनके साथ हैं कि जब भी दोनों ममालिक के अंदर कोई दहशत गर्दों की इत्तला होगी तो एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस शेयर करेंगे, और पाकिस्तान की ईरान फौज पाकिस्तान की फौज बन के वो ऑपरेशन करेगी, और पाकिस्तान में हो तो पाकिस्तान ईरानी फौज बन के उस जगह का ऑपरेशन करेगा। और ऐसे कई बार हुए भी है, लेकिन इस बार तो खैर मामला बहुत ज़्यादा था। हमने टाइम दिया कि गलती वगैरह ये तस्लीम करने के लिए, उन्होंने नहीं की, माफ़ी मांग ले, मगर तब भी ऐसा नहीं हुआ। तो अब हमारे पास कोई ऑप्शन तो बची नहीं थी सर, और बड़ी हकीकत है बगैर किसी जज्बातियत के कोई ऑप्शन नहीं बची थी। वजह इसकी ये है कि अब मसला हमारी इंटेग्रिटी का था ना, हमारी सालमियत का था। तो वाकई फिर किसी ने कहा था कि अंडे चने का लिए रखा हुआ है एटम बम, हमने किस लिए रखा हुआ है? पूरी दुनिया की वाहिद एक इस्लामी स्टेट है जिसके पास एटम बम है, और आप कैसे किसी को इजाज़त दे सकते हैं? आप एक स्ट्रॉन्ग तरीन स्ट्रेटेजिक कुव्वत है, और उसके बाद ये कैसे हो सकता है? फिर तो जब चाहे मर्जी उठ के इंडिया भी कुछ इस तरह कर ले, जब चाहे मर्जी कोई भी इस तरह की हरकत कर ले, ये कोई मुनासिब भी नहीं है, और मौजूद दुनिया के अंदर तो अब इजाज़त भी नहीं है। तो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक कुव्वत होने की जो शनाख्त थी वो कॉम्प्रोमाइज़ हो रही थी, तो कैसे किसी को इजाज़त दी जा सकती है? और वैसे भी मैंने आपको कल भी बताया था कि दुनिया बहादुर कौमों के साथ ही चलती है, दुनिया बहादुर लोगों को ही याद रखती है, ये हर एक के बस का काम नहीं है। हमने सबसे पहले अपने सफारती ताल्लुकात मनक़ता किए, मनक़ता करने के बाद हमने उनको समझाने की कोशिश की, हिलाने की कोशिश की, जगाने की कोशिश की ईरान को कि वो देख लें, आपके पास अभी भी है, अपनी गलती तस्लीम करें। लेकिन क्या है, तो मगर बल्कि वहाँ से इस किस्म के जवाब आए ना, माजरत आना तो बहुत दूर की बात। उन्होंने कहा कि हमने बड़े ज़बरदस्त किस्म का ऑपरेशन किया। पाकिस्तान ने रियल टाइम फुटेज भी दी कि बच्चे किस तरह दुनिया से पर्दा कर गए। 3 बच्चियाँ ज़ख्मी हो गई, किसी के घर पे था, कोई ऐसी ना इनकी कोई स्ट्रेटजी कोई इतलात थी या इन्होंने कोई अच्छा किया। लेकिन उन्होंने कहा हम आगे भी करेंगे। जब इस तरह की चीज़ थी तो बेदारी कल GHQ में मीटिंग हुई थी, उसका समर तो देना था। सफारती ताल्लुकात के खत्म मनक़ता करने के बाद एक सर्टन टाइम दिया गया, और उसके बाद फिर इसे कहते हैं जी इंटेलिजेंस, जो पाकिस्तान ने किया। पूरी दुनिया में बल्ले बल्ले है इस टाइम पाक फौज की इंटेलिजेंस की। पूरी दुनिया में इस वक्त कौन सा मीडिया हाउस नहीं है, ब्लूमबर्ग से लेके न्यूयॉर्क टाइम और बरतानवी जितने भी जरीदे हैं, तमाम के तमाम पाकिस्तान की इंटेलिजेंस इदारों की सलाहियतों की बाकायदा तौर पर न सिर्फ तारीफ कर रहे हैं बल्कि उनको मान रहे हैं। मैंने कहा इसे कहते हैं सलाहियत। ये जहाँ की एक्सपर्टीज हो ये वहीं आजमाई जाए तो पता चलता है, और फिर पता भी चला। और हमने ऑपरेशन मर्ग सरमचार बलूचिस्तान वो किया। ये जितने भी वो लोग हैं ना, BLA BRA वाले, तो वो सरमचारी कहते हैं। पाकिस्तान में जो बलोच तंजीमें काम कर रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो ये तो हमें बहुत पहले से पता था कि ईरान के सूबे सीस्तान के अंदर ये तमाम अफराद छुपते हैं, और पाकिस्तान एक बॉर्डर इंटेलिजेंस तो साथ साथ शेयर कर रहा होता है। लेकिन अब मौका भी था, दस्तूर भी था, पूरी टाइमलाइन भी दी गई, और फिर पाकिस्तान ने 7 टारगेट जो किया उसको लॉक किया। ईरान के अंदर 7 टारगेट को लॉक किया, और 7 के टारगेट इतने कंफर्म थे कि पाकिस्तान ने उन 7 टारगेट्स के नाम तक शेयर किए दुनिया के सामने कि हमने BLA का ये फलाना कमांडर इधर छुपा हुआ था, ये BRA का फलाना कमांडर इधर छुपा हुआ था। उन तमाम के नामों के साथ उन्हें कौन कहाँ सोया हुआ था यहाँ तक पाकिस्तान ने बताया जी। और कोऑर्डिनेशन कमाल थी इंटेलिजेंस की और स्ट्राइकर्स की। और एक भी मज़े की बात यह है, एक भी ईरानी शहरी जाँ बाक नहीं हुआ इसमें, और ये बड़ी बात थी। और इसकी सबसे बड़ी बात ये, इसको मानने और तस्लीम करने की, ईरान के डिप्टी गवर्नर सीस्तान जो है, और उन्होंने खुद कहा है आके मीडिया के सामने और पूरी दुनिया के सामने तस्दीक की है
کہ ایک بھی ایرانی شہری اس آپریشن کے اندر نہیں ہوئی ہے. تمام کے تمام پاکستان کے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے BLA اور BRA کے لوگ تھے. تو دس از ویری مچ گڈ, اور تصدیق پوری دنیا بھی کر رہی ہے اور پوری دنیا تعریف کر رہی ہے. مگر دوسری طرف ایران نے جو اسٹریٹجک اسٹرائک کیا تھا اس میں ایک تو ایک بات ہی غلط تھی, دوسرا جس طریقے سے معصوم بچے شہید کیے گئے, 3 بچیاں زخمی ہوئی, تو یہ پوزیشن تھی. تو پاک فوج زندہ باد جی ہر لحاظ سے. ہاں, اس اسٹرائک کے بعد پاکستان نے کوشش کی ایران سے سفارتی رابطہ بحال کرنے کی, رابطہ کرنے کی, کہ اسکور سیٹل ہو جائے نا, ہو گیا تو بس ٹھیک ہے, ہماری کوئی ایسی دشمن تو ہے نہیں, نیکسٹ ٹائم پھر صحیح. آنسر ہیز بین ڈن ان اے ویری اسمارٹ مینر. اور میں نے بتایا کہ 2013 کا معاہدہ بھی ہے اس سلسلے میں. تو بہرحال ایران سے ابھی تک کوئی ہمیں رپلائی بیک نہیں آیا, اور یہ خطرناک بات بھی ہو سکتی ہے. اور یا تو ایران مشاورت کر رہا ہے دوبارہ کوئی اس طرح کی حرکت کرنے کی, یا سلسلہ کو بڑھایا جائے. مگر گورنر سیستان کا یہ بیان بذات خود ہے کہ ایران تسلیم کر رہا ہے کہ پاکستان کے دہشت گرد ایران کے اندر موجود تھے, اور کوئی ایرانی شہری اس کے اندر نہیں گیا. لیکن بہرحال ہم لوگ بھی بڑے ویجیلنٹ ہیں جی. پاکستان نے پورے پاکستان کو اس وقت ہائی الرٹ پر ہے. پاکستان تمام پروازوں کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے, مغرب کی جانب سے آنے والی پروازیں جتنی بھی ہیں, سول ایویشن کو ہائی الرٹ کیا گیا ہے, سب کچھ ہائی الرٹ ہے. اور ایک غیر معمولی صورتحال ہے اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں. یہ ہے ادھر آپ سیریسنس پاکستان کے سارے ایشو کو دیکھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ چابہار جو ایران کا جو سرحدی علاقہ ہے, پورٹ کا جو ایریا ہے, ایران کی دراندازی کے بعد چابہار میں نا جوائنٹ بارڈر ٹریڈ کمیٹی کا اجلاس ہو رہا تھا, جس پہ پاکستان کی طرف سے پاکستان کے عبد القادر میمن چیف کلیکٹر کسٹم بلوچستان وہ ادھر تھے, DC تھے, تجارتی وفود ادھر موجود تھے. سب کے سب کو واپس بلا لیا گیا. کہا جاتا کہ $5 ارب کی دونوں ممالک کی تجارت کے حوالے سے یہ معاملہ تھا, جس کے لیے یہ سیٹنگ تھی. تو پاکستان نے فوراً سب کو واپس بلا لیا. یہی سیریس کا مزید عالم یہ ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب ڈیووس کے اندر موجود ہیں جی. پوری دنیا سے ان کے معاہدے تھے, مشاورتیں تھیں, ملاقاتیں تھیں موجودہ حالات کے اوپر. ان تمام کو ادھر کا ادھر چھوڑ کے ہنگامی بنیادوں پر پرائم منسٹر انوار الحق کاکڑ صاحب ہیڈ آف اسٹیٹ ہے, ان کے مشورے, ان کی بہت سی چیزیں میٹر کرتی ہیں. سیریسنس کا عالم یہ کہ ان کو فوراً واپس, انہوں نے واپسی کی اڑان بھری ہے جی, وہ واپسی پاکستان پہنچ رہے ہیں. یہ چیزیں یہ تو تھی ایک وقت. ہم کیا تھے. اب دوسرے ذرا پاکستان کے حالات پہ بات کریں تو صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں بھی کچھ معاملات بہت تیزی سے ATC کی عدالت نے جناؤز حملے کا جو ٹرائل ہے نا وہ جیل میں کرنے کا فیصلہ کیا ہے. گلبہر کے بعد ایک نئے جج آئے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے لیے انصاری دہشت گردی کے, تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا, اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جلد سے جلد یہ ٹرائل مکمل کریں گے. اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ الیکشن سے پہلے کنوکشن بہت ہو سکتی ہے. ہاں, جہاں فوجی عدالتوں میں معاملات چل رہے ہیں, مگر بہت سے لوگوں کو یہ کہہ کہ کاغذات کے نامزدگی مسترد کر دی کہ یہ پاکستان کے حوالے سے بہت خطرناک ہے. تو بہرحال جلد مکمل کرنا, 23 جنوری تک اس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا. تو نو ڈاؤٹ پاکستان کے حالات اس وقت اندرونی بھی اور بارڈر کی سطح پر دونوں غیر معمولی ہیں. ہمیں ہوش کے ساتھ چلنا ہوگا. پھر بھی حالات وہ نہیں ہے کہ پاکستان میں الیکشن ملتوی ہو جائے, یہ ذہن میں رکھیے گا. کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد وعلی محمد.